बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे माशरे के अंदर शादी ब्याहों में जब रस्में निभाई जाती हैं, अदा की जाती हैं, तो उनमें बड़ा खुशू खुजू, बड़े तज़क्को और एहतिशाम के साथ और बड़ी फ़िक्रमंदी के साथ, बड़ी अरकरेज़ी के साथ उनको निभाया जाता है। और रस्में निभाई जाती हैं इसलिए कि लोग क्या कहेंगे, ख़ानदान वाले क्या कहेंगे, मुआशरा क्या कहेगा, सिस्टम क्या कहेगा, सोसाइटी क्या कहेगी। मुआशरा किन अफराद से बनता है? अगर मैं हूँ, मेरी किसी बेटे बेटी की शादी है, तो मैं ये सारी रस्में जब निभाऊंगा तो मैं किसके लिए निभाऊंगा? या तो वालिदा को नाराज़ ना कर पाऊँ इसलिए कि जी वालिदा नाराज़ ना हो जाए, या बीवी बच्चे नाराज़ ना हो जाएं, या माँ नाराज़ ना हो जाए, बाप नाराज़ ना हो जाए, बहन नाराज़ ना हो जाए, बेटा नाराज़ ना हो जाए, फलां नाराज़ ना हो जाए, खाला नाराज़ ना हो जाए, मामू नाराज़ ना हो जाए, फूफी नाराज़ ना हो जाए। सारे रिश्तेदारों की नाराज़गी को ख़त्म करने के लिए हम क्या करते हैं, रस्म व रवाज को अपनाते हैं। और फिर इसमें बहन की डिमांड्स अलग होंगी, बेटी की अलग होंगी, बीवी की अलग होंगी, माँ की अलग होंगी, बाप की अलग होंगी, बेटे की अलग होंगी, फिर फूफियों के नखरे, फिर चाचियों के नखरे, फिर सारा एक सिस्टम होता है। तो ये रस्म रवाज इन लोगों की वजह से किए जाते हैं कि लोग क्या कहेंगे। अब हम आपको कुरान पाक की रोशनी में और हदीस मुबारक की रोशनी में बताते हैं कि लोग क्या कहेंगे। अल्लाह पाक अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हमें ये हुक्म है कि आपके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है, हयात तय्यबा जो है, ये बेहतरीन आइडियल और नमूना है। इससे आपने रोशनी लेनी है, इससे आपने अक्स लेना है, इससे आपने नक्शा लेना है और उस नक्शे के तहत अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। लेकिन क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तने तन्हा हमारे लिए नमूना बन सकती है? हम आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी का पहलू भी निकाल दें, आपकी हयात तय्यबा में जितनी फौतगियाँ हुई हैं उनके सिस्टम को भी निकाल दें, आपने जो लोगों के साथ मुआमलात किए, लेन देन किए, पड़ोसियों के हुकूक का ख्याल जो आपने किया, हर एक मकतबा फ़िक्र के, हर एक तबके के लोगों के हुकूक का जो आपने ख्याल रखा, क्या इन सारी चीज़ों को हम निकाल दें तो तब हम कह सकते हैं कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना? नहीं। हम तभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी का नमूना बना लेंगे तब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हर हर पहलू को देखें और उस हर हर पहलू के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियों के पहलू भी आते हैं। जो चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शादियों में की है वो हमारे लिए सुन्नत है और करना हमारे लिए सवाब का बाइस है। लेकिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, आपके सहाबा ने नहीं किया, आपके सहाबा के दौर में नहीं हुआ, वो चीज़ें हमारे लिए रस्म का दर्जा रखेगी, रवाज का दर्जा रखेगी, उनको छोड़ना हमारे लिए ज़रूरी होगा। लेकिन आज हम ये रस्म रवाज क्यों करते हैं? इसलिए ये रस्म रवाज करते हैं कि हमें लोग क्या कहेंगे। ये जो पहले मैंने रिश्ते गिने हैं ये सारे क्या कहेंगे। तो कुरान मजीद सूरह तौबा की आयत है 10वें पारे में अल्लाह ताला अपने हबीब से फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि मेरे महबूब कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही। ये सारी चीज़ें गिनी हैं कि तुम्हारे वालिदैन, तुम्हारे बहन भाई, तुम्हारे अजीज़ व अक़ारिब, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारे कारोबार, तुम्हारे वो मकान जिनके अंदर तुम ठहरे हुए हो, तुम्हारे दिल अटके हुए हैं, ये सारी चीज़ें अगर तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल से ज़्यादा महबूब हैं तो फ़तरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअमरी, फिर इंतज़ार करो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए नया हुक्म जारी करे, यानी अज़ाब नाज़िल करे। तो ये जो आयत है इसके अंदर हमें ये बताया गया है कि आपने अल्लाह से ज़्यादा
اللہ کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اپنے تمام تر رشتہ دار، عزیز و اقارب، مکان، کاروبار، جائیداد، ساری چیزوں سے زیادہ محبوب اگر رکھنا ہے تو اللہ اور اس کے رسول کو رکھنا ہے۔ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ محبوب رکھیں گے تو اس کے احکامات کی پیروی کرنا ہمارے لیے آسان ہوگا، پھر ہم ایک ایک حکم کو ماننے والے بن جائیں گے، پھر ہم میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو کرنے والے نہیں بنیں گے، بلکہ جو حکم بھی ہمیں اللہ کی طرف سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ملے گا ہم اس پہ منوعاً عمل کریں گے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ تعالیٰ کو راضی کیا لوگوں کی ناراضگی کو مول لے کر تو اللہ تعالیٰ اس پر لوگوں کے لیے کافی ہو جائیں گے، اور جس نے لوگوں کو راضی کیا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو مول لے کر تو اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کے حوالے کر دیں گے۔ آج ہم لوگوں کے حوالے ہیں، اللہ کو ناراض کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض کر رہے ہیں، ہم لوگوں کے حوالے ہیں کہ جی ماں ناراض نہ ہو جائے، باپ ناراض نہ ہو جائے، چاہے اس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کا حکم ٹوٹ جائے، بیوی ناراض نہ ہو جائے، چاہے اس کے لیے اللہ کا حکم کیوں نہ ٹوٹ جائے، بیٹے بیٹیاں ناراض نہ ہو جائیں، چاہے اس کے لیے اللہ کا حکم ٹوٹ جائے، دوست ناراض نہ ہوں، چاہے اللہ اور اس کا رسول بے شک ناراض ہو جائیں۔ آج ہمارا معیار یہ بن چکا ہے۔ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم ان یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی کامل مومن اس وقت تک ہو ہی نہیں سکتا کہ جب اپنے والدین اور اپنی اولاد اور سارے لوگوں سے زیادہ محبوب اللہ اور اس کے رسول کو نہ رکھے۔ تو یہ قرآن کی آیت بھی آ گئی، احادیث مبارکہ بھی آ گئی، تو ہم کرتے کیا ہیں؟ ہم انہی لوگوں کے لیے اپنے اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کرتے ہیں، رسم و رواج کو اپنا کر، چاہے وہ شادیوں میں ہوں یا فوتیوں میں۔ اور پھر دنیا کے اندر یہی ہمارے رشتہ دار کیا کہیں گے؟ جب تک آپ زندہ ہیں آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا کہ آپ زندگی کیسے گزار رہے ہو، لیکن رشتہ دار ایک جملہ ضرور کہیں گے، جب آپ کا اعلان مسجد میں ہوگا تو لوگ کہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون، اور پہلا سوال جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ جنازہ کس ٹائم ہے، جنازہ کس ٹائم ہے۔ لوگوں کے یہ دو قول ہوں گے، کہتے ہیں نا لوگ کیا کہیں گے، تو لوگوں کے یہی دو قول ہوں گے، پہلا قول انا للہ و انا الیہ راجعون، اور دوسرا قول جنازہ کس ٹائم ہے۔ اور مرنے کے بعد یہ لوگ کیا کہیں گے؟ جن کے لیے آپ اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کو توڑ کر سارے رسم و رواج کو اپناتے ہیں، ساری سنتوں کو توڑتے ہیں، یہ لوگ قیامت کے دن کیا کہیں گے؟ یہ لوگ قیامت کے دن کہیں گے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ۔ وہ بیوی جس کے لیے آپ ماں باپ سے لڑتے ہو، وہ ماں باپ جن کے لیے آپ اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کو توڑ دیتے ہو، وہ اولاد جس کے لیے آپ دن رات ایک کر کے کمائی کرتے ہو، محنت کرتے ہو، وہ سارے کے سارے قیامت کے دن آپ کو ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ یہ تو ہماری حیثیت ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ جی لوگ کیا کہیں گے، لوگوں نے یہی کچھ کہنا ہے۔ اس لیے ہماری گزارش ہے کہ آپ لوگ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اللہ کو راضی کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کریں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ سارے لوگوں سے کافی ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔